And today I am actually very happy because our wonderful speakers, Dr. Madiha and Dr. Amjad Aziz, and I'm waiting कि Dr. Amjad Aziz की थोड़ी शेरो शायरी और दादा की भी शेरो शायरी. Amjad भाई, let's start with you. जी, थैंक यू मैम. Welcome. अस्सलाम वालेकुम मेरे BFR के दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सब ने मुझे इस मंच पे आने का मौका दिया. आज का हमारा टॉपिक है ओलिव. ओलिव क्या चीज़ है? अगर इसको हम देखें तो इसके अंदर हमें मिलता है मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स. क्या है मोनो अनसैचुरेटेड फैट्स? ये एक ऐसा फैट है जो हार्ट के लिए बहुत हेल्दी होता है. तो ज्यादा मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूँ, बस सिंपली ये समझ लें कि हार्ट के लिए एक हेल्दी फैट्स होता है, उसे मोनो अनसैचुरेटेड. दूसरी चीज उसमें पाई जाती है एंटीऑक्सीडेंट. ये एंटीऑक्सीडेंट भी है. अब ये कहाँ पाया जाता है ये भी हमने देखना है. तो ये मेडिटेरेनियन रीजन में पाया जाता है. मेडिटेरेनियन रीजन को अगर आप डिफाइन करें तो यहाँ पर हॉट ड्राई समर होता है, कूल विंटर होता है और हिली लैंडस्केप होता है. तो इस लिहाज से अगर आप इसको डिफाइन करें तो इसके अंदर आपको हर किस्म की पावर, चाहे समर के लिहाज से देखें, चाहे विंटर के लिहाज से देखें, चाहे एक ऐसे एरिया में जाकर के देखें जहां पर आपको ऑक्सीजन की कमी नजर आएगी, तो वहां भी ये बहुत अच्छा काम करता है. ऑलिव को BFR के लिहाज से देखें तो ये लेक ऑफ इंटरेस्ट ग्रुप में लाई करता है. इसके अंदर मौजूद है, पावर मौजूद है रिस्टोर करने की. किस चीज की? पीस टू द टायर्ड माइंड एंड स्ट्रेंथ टू अ बॉडी एग्जॉस्टेड बाय सफरिंग. एक ऐसी बॉडी है जो एग्जॉस्ट हो चुकी है, पैदर पे उस पर बीमारियों के वार हो चुके हैं, मुआशरे के वार हो चुके हैं, जिसकी वजह से वो एग्जॉस्ट हो चुकी है. तो ऑलिव देने से वो रिस्टोर हो जाएगी, वापस अपनी हालत पर आ जाएगी. ये लोग कहते हैं I am suffering from utter weariness and a complete lack of zest. यानी इसमें मुख पर थकावट होती है, चाहे वो ज़हनी हो चाहे जिस्मानी हो. तो हर लिहाज से ये लेक ऑफ जिस्ट में चले जाते हैं. I am exhausted to the point of tears. यानी जिस्म के अंदर एक ऐसी पोजीशन भी होती है कि अब के तब में वो रो पड़ेगा. देखिए इंसान कब रोता है? जब तकलीफ जिस्मानी या ज़हनी इस हद तक बढ़ जाए कि अब उसकी बर्दाश्त से बाहर हो गया, तो लाज़मी बात है एक आखिरी उसके पास एक चीज मौजूद है कि वो रो पड़ता है. दे टायर इजीली एंड क्विकली. ये जब इसकी नेगेटिव स्टेट होती है तो ये आसानी से बिल्कुल थोड़ा सा काम करके भी ये और जल्दी से जो है ना ये टायर्ड हो जाते हैं, थकावट का शिकार हो जाते हैं. एंड दे हैव नो रिजर्व ऑफ स्ट्रेंथ टू कैरी ऑन विद. और यहां ये भी देखें कि चूंकि इस स्टेट से निकलने के लिए वो अपनी तमाम ताकत लगा चुका होता है, ऐसी चीज अब रिजर्व में उसके पास कोई चीज पड़ी नहीं है, तो रिजर्व भी वो खत्म कर चुका है. यहां वो ये कहता है, अक्सर हमें सुनने में मिलता है, मरीज ये शिकायत करते हैं कि मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं अंदर से बिल्कुल खाली हो चुका हूं. अब अंदाजा लगाएं उसकी मेंटल स्टेट का. एक बंदा है वो कहता है कि मेरे अंदर कुछ नहीं रहा, मैं बिल्कुल खाली हो चुका हूं. क्या मेरी आवाज सबको आ रही है ना? आवाज में कोई मसला तो नहीं है? आ रही. अच्छा, यहां हम कंपैरिजन करेंगे दो दवाइयों का, हॉर्नबीन और ऑलिव का करेंगे. हॉर्नबीन क्या है? फटीग ऑफ माइंड है, यानी ज़हनी तौर पर थकावट है, लेकिन जिस्मानी थकावट मौजूद उसमें नहीं, जिस्मानी तौर पर उसमें ताकत मौजूद है. यहां डिसइंक्लिनेशन उसके फेस पर नजर आ रहा है, अदम रजामंदी नजर आ रही है, जैसे वो ज़हनी तौर पर थक चुका है, चेहरे पर वो तासुरात आ रहे हैं. और जो फ्यूचर की रूटीन लाइफ को वो देखता है, उसकी वजह से ये सब कुछ आ रहा है. लेकिन जैसे थोड़ा थोड़ा वक्त गुजरता है तो वो वापस अपनी हालत पर आ जाता है और वो अपनी हालत को कंटिन्यू शुरू कर देता है. लेकिन ऑलिव में ऐसा नहीं होता. ऑलिव जो होता है वो मुकम्मल टोटली माइंड एंड बॉडी, चाहे वो उसका जहन है चाहे उसकी बॉडी है, वो सारी ड्रेन हो चुकी है. अभी आप मोबाइल की बैटरी देखें
تو وہ ڈرین ہو کر جب بالکل ریڈ ہو جاتی ہے تو آپ سمجھ لیں کہ یہ آپ کا اولیو ہے، کہ اولیو جو ہے وہ سب کچھ ہار چکا ہے. Olive is also the remedy to give during convulsions in صحتیابی. اگر کوئی شخص بہت زیادہ بیماری میں مبتلا ہے اور وہ صحتیاب ہو چکا ہے لیکن اب جسم کے اندر طاقت موجود نہیں ہے، تو یہاں جب ہم اس کو اولیو دیں گے تو اس کی وہ طاقت جو ہے وہ بھی واپس آ جائے گی. مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ ایک شخص ہے جس کو ٹائیفائڈ کا فیور ہو جاتا ہے، لمبا عرصہ چلتی ہے، باری کا بخار ہوتا ہے اور ٹائیفائڈ جو ہے وہ اندر سے اس کو توڑ دیتی ہے. تو اب اس کی کیفیت یہ ہے کہ ٹائیفائڈ کا بخار تو چلا گیا، اس کی جراثیم مر چکا ہے، لیکن وہ جو اپنے پیچھے چھوڑ گیا ہے، جو ناطاقتی چھوڑ گیا ہے، اس کے لیے ہمیں ضرورت پڑے گی یہاں پر اولیو دینی. اور اٹ ریسٹورس وائٹلٹی، اسٹرینتھ اینڈ انڈیڈ اینڈ انٹرسٹ ان لائف. کیونکہ اولیو کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ جب سفر کرتے ہیں تو وہ زندگی سے بھی اکتا جاتے ہیں، تو ایسے حالت میں بھی جو ہے نا اولیو دینے سے وہ ان کی وائٹلٹی، اسٹرینتھ اور لائف میں جو اس کی خوشی ہے وہ بھی واپس آ جاتی ہے. ان لوگوں کو زیادہ تر بیماری کیا ہوتی ہے؟ میں نے جہاں تک ان کو دیکھا ہے تو یہ لوگ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، موسٹلی میں ہر کی بات نہیں کر رہا ہوں لیکن اکثر میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ لوگ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں جن میں ان کا اپنا انٹرسٹ نہیں ہے. اور ایسے حالت میں چونکہ انہوں نے کام بھی کرنا ہے، یہ کام سے رکتے بھی نہیں ہیں، اور کام کو ختم کرنے کے لیے یہ اپنی ذہنی طاقت، جسمانی طاقت سب لگا دیتے ہیں. تو ان کے پاس ریزرو میں کچھ نہیں رہتا، یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں. اب یہاں ان کو بیماری کیا ہو سکتی ہے؟ ڈپریشن ہو سکتی ہے، یہ ڈپریسڈ ہو جاتے ہیں. اچھا، ایک عام طور پر ہمارے معاشرے میں ہماری جو خواتین ہیں ان کی بیماری ہے کہ اکثر ہیسٹیکٹومی ان کو ہو جاتی ہے. ہیسٹیکٹومی کیا ہے؟ کہ جس میں آپریشن کے ذریعے سے ان کا رحم جو ہے ان کے جسم سے علیحدہ کر دیا جاتا ہے. اب یہاں بھی دیکھیں یہ کہاں ہوتا ہے کہ ایک ایسی کنڈیشن ان پر واضح ہو جاتی ہے کہ جہاں پر ان کا لیک آف انٹرسٹ ہوتا ہے کسی بھی کام میں. ان کی شادی کسی ایسی جگہ ہو جاتی ہے جہاں ان کا انٹرسٹ شامل نہیں ہے، تو بھی ان کو یہ بیماریاں لاحق ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے. تو یہاں بھی ہسٹیکٹومی، یعنی جب آپ آپریشن کریں تو اس سے پہلے اگر آپ ان کو اولیو دے دیں تو یہ ان کی اس کیفیت کو دور کر سکتی ہے. اچھا، یہاں ان کے ساتھ ساتھ ہمیں مسٹرڈ بھی دینی پڑے گی. کیوں دینی پڑے گی؟ کہ یہاں پر یہ لوگ بلیک ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، تو جب بلیک ڈپریشن میں چلے جائیں گے تو ہمیں ساتھ مسٹرڈ کی ضرورت ہے. یہ لوگ ویکنس کا شکار ہوتے ہیں عام طور پر، کیونکہ یہ اپنی ساری زندگی اسی اس میں گزار دیتے ہیں. اس کو بھی خوش رکھنا ہے، اس کو بھی خوش رکھنا ہے، اپنی زندگی کو بھی ساتھ چلانا ہے. اس حالت میں اپنی ذہنی حالت بھی لگا دیتے ہیں، جسمانی حالت بھی لگا دیتے ہیں، تو یہ عموماً ویکنس کا شکار ہوتے ہیں. یہاں ایک اور لفظ استعمال ہوتا ہے، ریسینٹمنٹ. ریسینٹمنٹ ہوتا ہے تعصب، جلن، حسد. تو یہ کیفیت بھی ان میں آ سکتی ہے، کیونکہ جب یہ اپنا سب کچھ ہار دیتے ہیں تو اکثر ان کو لگتا ہے کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں رہا. تو ان کو یہ چانس ہے کہ یہ تعصب یا جلن میں چلے جائیں، تو یہاں کریب ایپر ویلوز جو ہے وہ اس کنڈیشن میں اس کو باہر نکال دیتی ہے. ہم یہ تمام چیزیں پڑھ چکے ہیں. میں ایک شاعری جو ہے وہ آپ کی نظر کرنا چاہوں گا. اس میں کہیں کہیں آپ کو اولیو کی جھلک نظر آئے گی، لیکن اسپیشلی یہ شاعری جو ہے دادا اور ریت میم کے لیے ہے. تو اگر آپ کی اجازت ہو دادا تو میں آپ کو سنا سکوں. جی ارشاد. آپ سے مل کے ہم کچھ بدل سے گئے، شعر پڑھنے لگے، گنگنانے لگے. پہلے مشہور تھی اپنی سنجیدگی، اب تو جب دیکھیے مسکرانے لگے. ہم کو لوگوں سے ملنے کا کب شوق تھا، محفل آرائی کا کب ہمیں ذوق تھا. آپ کے واسطے ہم نے یہ بھی کیا، ملنے جلنے لگے، آنے جانے لگے. ہم نے جب آپ کی دیکھی دلچسپیاں، آ گئیں چند ہم میں بھی تبدیلیاں. ایک مصور سے بھی ہو گئی دوستی. دادا مصور آپ کو کہا ہے. ایک مصور سے بھی ہو گئی دوستی، اور غزلیں بھی
सुनाने लगे। आपके बारे में पूछ बैठा कोई, क्या कहें हमसे क्या बदहवासी हुई। कहने वाली जो थी बात हो न सकी, बात जो थी छुपानी बताने लगे। इश्क बेगर करे, इश्क बेदर करे, इश्क बेगर करे, इश्क बेदर करे, इश्क का सच है कोई ठिकाना नहीं। हम जो कल तक ठिकाने के थे आदमी, आपसे मिलके कैसे ठिकाने लगे। आपसे मिलके हम कुछ बदल से गए, शेर पढ़ने लगे, गुनगुनाने लगे। थैंक यू, शुक्रिया। थैंक यू, थैंक यू। Thank you, Amjad bhai, बहुत खूब. This was a wonderful insight from Amjad bhai, and now we go straight to Dr. Madiha. मैम रितु, मदीहा जी. रितु मैम, हाँ जी, रितु मैम, एक छोटी सी बात जो मुझसे रह गई है, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं आपको 2 मिनट मजीद टाइम दे सकता हूँ। हाँ अगर वो आप हाँ जी, हाँ जी, इजाजत हाँ जी, हाँ जी अमजद भाई, बिल्कुल. वो इस तरह है कि दादा का एक कॉम्बिनेशन है F1, और उसके साथ अक्सर ये मशवरा देते हैं कि आप ऑलिव दें, और ऑलिव तब दें जब आप एक दफ़ा F1 कॉम्बिनेशन चला दें 10-12 दिन, उसके बाद जब दोबारा आया तो आप उसको ऑलिव दें। तो मैं इस पर सोचता था कि ऐसा क्यों है, स्टार्ट में क्यों नहीं देते हैं, बाद में क्यों देते हैं। तो मैंने अपने कुछ मरीजों पर इसको एज एक्सपेरिमेंटल बेस पर इसको ट्राई किया है, तो उसके मुझे रिजल्ट जो मिले हैं तो बड़े जबरदस्त मिले हैं। तो मैं ये समझा हूँ उससे कि जब फेयर होता है तो फेयर में भी आपकी मेंटल स्टेट और जिस्मानी स्टेट दोनों लूज होती हैं। एब्सोल्युटली. और जब भी हम कोई चीज लूज हो जाती है, मुकम्मल तौर पर ड्रेन हो जाती है, तो फिर हम उसको अगर हम कोई ताकत का इंजेक्शन लगाएंगे तो वो उसका असर गलत होगा, नेगेटिव असर होगा। तो उस लिहाज से दादा शायद कहते हैं कि भाई ऑलिव उस वक्त उसको ना दो, पहले F1 कॉम्बिनेशन देकर उसकी स्टेट को ऊपर लेकर आओ। जब ऊपर आ जाएगा, एक 30% पर उसकी कैफियत आ जाएगी, तो उसको जब आप साथ ऑलिव देंगे तो अब वो उसकी ड्रेनेज को ऊपर ले जाएगा। तो ये मेरी थोड़ी सी इसमें बहुत सही बोला, क्योंकि फियर शामिल में थी। कैसा थैंक यू। होता है, इमोशंस और फीलिंग्स होती हैं फियर में. इसीलिए वो जो फियर की वजह से, इमोशंस की वजह से जो एनर्जी ड्रेन आउट होती है, वो ऑलिव देने से कैसे होती है, वो एक एग्जांपल लास्ट में शेयर करूंगी. फिलहाल आई विल वेलकम मदीहा जी. मदीहा जी, वेलकम.